बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आई होप यू वेरी वेल। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वफ़ात का वाक़या कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को वफ़ात के वक्त किस किस मुसीबत का सामना करना पड़ा और ये वक्त आपके ऊपर किस तरह से गुजरा, और अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद आपके सहाबा इकराम का क्या हाल हुआ था और वो किस तरह से आपकी वफ़ात को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे और आपकी बीमारी की शुरुआत कहाँ से हुई थी। वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है, आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा देखें। चलो करते हैं स्टार्ट इस वीडियो को। हुजूर रहमतुल लिल आलमीन आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इस दुनिया में तशरीफ़ लाना ये सिर्फ इसलिए था क्योंकि आप खुदा के आखिरी पैगंबर यानी आप दीन इस्लाम का अहकाम उसके बंदों तक पहुंचा दें, हर रब्बुल इज़्ज़त की दलील को कायम करना फरमा दें। और आपने इस काम को किस तरह से अंजाम दिया इससे दुनिया वाकिफ़ है और इसमें आपको कितनी कामयाबी हासिल हुई इसका मुख्तसर सा जवाब ये है। जब ये दुनिया आलम वजूद में आई, हज़ारों अम्बिया और रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस बड़े काम को अंजाम देने के लिए इस आलम में तशरीफ़ लाए, लेकिन तमाम नबी रसूल अम्बियाओं के काम को एक तरफ जमा कर लिया जाए तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तबलीग और कारनामों का मुकाबला नहीं कर पाएंगे और वो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुकाबले में ऐसे ही नजर आएंगे कि सूरज के सामने एक चिराग को जलाना या फिर समुद्र के मुकाबले में एक छोटा सा कतरा। और आपकी तबलीग ने इस दुनिया में एक ऐसा इनकलाब पैदा कर दिया था कि इस दुनिया की हर छोटी चीज को आसमान की सरबुलंदी अता फरमाकर जिल्लत की जमीन को इज्जत का आसमां बना दिया था। और इस दुनिया की शुरुआत हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तमाम अम्बिया और रसूल इस दुनिया की बुनियाद को रखने वाले बनाकर भेजे गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस काम को इस तरह से अंजाम दिया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसकी मोहर लगा दी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया था कि दीन इस्लाम को पूरा करने का इस दुनिया में आपका तशरीफ लाने का मकसद पूरा हो चुका है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वादा ए मुहकाम को पूरा करने का वक्त आ गया है। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपनी वफ़ात का बहुत ही पहले से इल्म हो चुका था। अपने कुछ जगहों पर इस खबर को दे भी दी थी। चुनाचे हिज्जतुल वियाद के मौके पर आपने लोगों को ये फरमाया था कि शायद इसके बाद मैं तुम्हारे साथ हज नहीं कर सकूंगा। इसी तरह गदीर खुम के कुतबा में इस तरह की अंदाज में कुछ किस्म की बातें आपने अपनी ज़बान अक़दस से अदा की थी, लेकिन आपने बात के ऊपर पर्दा फरमा दिया था। मगर हिज्जतुल वियाद से वापस लौट कर आने से तो उसमें आपने शायद शब्द का इस्तेमाल नहीं किया था, बल्कि यकीन के साथ लोगों को ये खबर दे दी थी। बुखारी शरीफ में हजरत उकबा बिन अमीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रिवायत है कि एक बार हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने घर से बाहर तशरीफ ले गए और शोहदाए उहूद की कब्रों पर आपने इस तरह से नमाज अदा की जैसे मैयत की नमाज अदा करते हैं, और फिर पलट कर मिंबर पर आए और आपने इरशाद फरमाया कि मैं तुम्हारा पेशवा हूँ और मैं तुमसे पहले वफात पाने वाला हूँ और तुम्हारा गवाह हूँ, और मैं खुदा की कसम अपने हौज को इस वक्त देख रहा हूँ, यानी अब मैं तुम लोगों से पहले वफात पाकर जा रहा हूँ ताकि वहाँ पहुँचकर तुमसे पहले हौज कौसर का इंतजाम कर सकूँ। और ये किस्सा वफात की बीमारी शुरू होने से पहले का है। इस बयान को फरमाते हुए आपको यकीनन इस बात का हो चुका था मैं कब और किस तरह से और किस वक्त इस दुनिया से जाने वाला हूँ। और मर्ज वफात शुरू होने के बाद अपनी बेटी हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को ये साफ साफ लफ्जों में बिना शायद लफ्ज फरमाए अपनी वफात की खबर दे दी थी। और बुखारी शरीफ की रिवायत है कि आपने अपने मर्ज वफात में हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बुलाया। जब वो आपके पास में आपके करीब बैठी थी तो आपने उठे और उनके कान में कुछ फरमाया तो ये सुनकर वो रोने लगी। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दोबारा से थोड़े से उठे और आप बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के कान में दोबारा से कुछ फरमाया तो वो मुस्कुराने लगी। बाद में हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा कि उस वक्त आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आपके कान में क्या कहा था। जब पहली बार कुछ कहा था तो आप हंसने लगी थी और दूसरी बार कुछ कहा था तो आप रोने लगी थी। तो हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने बताया था कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मेरे कान में आहिस्ता से ये फरमाया था कि मैं इसी बीमारी में वफात पा जाऊंगा। तो ये सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए थे और मैं रो पड़ी थी। दोबारा से चुपके से मेरे कान में ये फरमाया था कि मेरे बाद मेरे घर वालों में से सबसे पहले तुम मुझसे आकर के मिलोगी। तो इस बात को सुनकर मुझे हंसी आ गई थी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपनी वफात से पहले अपनी वफात का इल्म हो चुका था
क्योंकि जब आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दूसरे लोगों की वफात का वक्त मालूम हो जाया करता था, तो अगरचे आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को अपनी वफात का वक्त कैसे मालूम ना पड़ता, क्योंकि अल्लाह ताला ने तो आपको इल्म माकान व मा अनाकून अता फरमाया था, यानी जो कुछ हो चुका है, जो कुछ हो रहा है और जो कुछ होने वाला है, सबका इल्म आपको अता फरमाकर आपको इस दुनिया से बुलाया। अब जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बीमारी की शुरुआत कहाँ से हुई और आपकी बीमारी की शुरुआत कब हुई। हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कितने दिनों तक बीमार रहे, इसमें मुआखरीन का इख्तिलाफ है कि बहरहाल 20 या 22 सफर 11 हिजरी को हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी में, जो आम मुसलमानों का कब्रिस्तान है, रात को वहाँ तशरीफ ले गए और जब वहाँ से वापस तशरीफ लाए, मिजाज अक़दस आपका बिगड़ गया। ये हजरत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बारी का दिन था, सोमवार का दिन था और आपकी बीमारी बहुत सख्त हो गई और आपकी ख्वाहिश पर तमाम अज़वाज मुख़त्तरीन को इजाज़त दे दी कि आप हजरत बीबी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के यहाँ पर क़याम फरमाए। चुनाचे हजरत अब्बास और हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आपको सहारा देकर को हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के कमरे में पहुँचा दिया था। तक आपके जिस्म मुबारक में ताकत रही, आप नमाज मस्जिद नबवी में पढ़ते रहे। कमजोरी बहुत ही ज्यादा हो गई थी तो आपने हुक्म दिया कि अब हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला कि अब वो मेरे मुसल्ले पर इमामत करें। 17 नमाजें हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पढ़ाई थी। एक दिन ज़ोहर की नमाज के वक्त बीमारी में कुछ ज्यादा इजाफा महसूस हुआ। आपने हुक्म दिया कि 7 पानी के मशके मेरे ऊपर डाल दिए जाएं। जब आप गुस्ल फरमा चुके थे, पास और हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आपके मुकद्दस हाथ को थामा और मस्जिद तक ले आए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नमाज अदा करा रहे थे। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को देखकर आप पीछे हटने लगे। आपने उनको इशारे से रोका और उनके पहलू में बैठकर नमाज अदा की। आपको देखकर और हजरत अबू बकर सिद्दीक को देखकर दूसरे लोग अरकान नमाज अदा करते रहे और फिर नमाज के बाद आपने एक कुतबा दिया। आपने बहुत सी वसीयतें की और अहकाम इस्लाम को बयान फरमाया। अंसार की खूबियाँ और इसके हुकूक के बारे में कुछ जुमले इरशाद फरमाए। सूरह वल असर और एक आयत की तिलावत भी की थी। में 7 दिनार रखे हुए थे। माया कि तुम इन दिनारों को लाओ ताकि मैं इन दिनारों को खुदा की राह में खर्च कर सकूं। हजरत अली के जरिए आपने इन दिनारों को तकसीम करा दिया था। आपने अपने घर में जर्रा भर भी न सोना न चांदी छोड़ा था। बस वफात के दिन यानी सोमवार के दिन आपकी तबीयत अच्छी थी। आपका कमरा मस्जिद नबवी से मिला हुआ था तो आपने पर्दा हटाकर देखा, फजर की नमाज अदा कर रहे थे। तो ये देखकर आप खुशी से हंसने लगे और लोगों को बताया कि आप मस्जिद में आना चाहते हैं। बात को सुनकर लोग बहुत ही ज्यादा खुश हुए। हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बयान है कि वफात से पहले आपका चेहरा अनवर ऐसे मालूम होता था कि यानी कोई कुरान का पन्ना सफेद हो गया हो। इसके बाद आपको बेहोशी का दौरा पढ़ने लगा। हजरत फातिमा उल ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़बान से सख्त गम में ये अल्फाज निकल गए कि हाय रे मेरे बाप की बेचैनी। अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेटी तुम्हारा बाप इसके बाद कभी बेचैन नहीं होगा। आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि आप अक्सर ये बयान करते थे कि पैगम्बरों को ये इख्तियार दिया जाता है कि वो चाहे तो वफात को कबूल करे या फिर दुनिया की जिंदगी को। जब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जुबान पर ये कलमात जारी हुए तो मैंने समझ लिया था कि आपने आखिरत को कबूल फरमाया है। ऐसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के भाई अब्दुल रहमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वफात से पहले आपके पास मिसवाक लेकर हाजिर हुए तो आपने इशारे से फरमाया कि उनको मिसवाक की ख्वाहिश है। ऐसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फौरन ही आपके दांतों पर मिसवाक को रगड़ा, आपको मिसवाक करवा दी थी। और तीसरे पहर का वक्त था और आपके सांस में थोड़ी घबराहट महसूस होने लगी थी। इतने में आपके होठ मुबारक हिले और लोगों ने ये अल्फाज सुने कि नमाज का और गुलामों का ख्याल रखना और पास में पानी रखे हुए को आप बार बार अपने होठों मुकद्दस पर लगा रहे थे। और उस वक्त आपको सख्त प्यास थी जिससे आप बार बार पानी में हाथ डालते और अपने चेहरे मुकद्दस पर मल लेते, कलमा पढ़ते, कभी चादर से मुंह ढक लेते, कभी चादर से बाहर मुंह निकाल लेते। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपको अपने सीने से लगाए बैठी हुई थी। इतने में आपने हाथ उठाया और उंगली के इशारे से फरमाया। आपने 3 मरतबा फरमाया कि अब कोई नहीं बल्कि वह बड़ा रफीक साथी चाहिए। और ये अल्फाज जुबाने अक़दस पर थे। अचानक से हाथ लटक गया और आंखें छत की तरफ देखते हुए खुली की खुली रह गईं और आपकी कुदसी रूह आलम कुदसी में पहुंच गई। तारीख़ वफात में लोगों का बड़ा इख्तलाफ है कि और जिस पर तमाम उलमाए सीरत का इत्तिफाक है वो सोमवार का दिन था। रबीउल अव्वल का महीना था। 12 रबीउल अव्वल 11 हिजरी सोमवार के दिन तीसरे पहर आपका विसाल फरमा चुके थे।
حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وفات سے حضرت صحابہ اکرام اہل بیت کو کتنا بڑا صدمہ پہنچا تھا، اہل مدینہ کا کیا حال ہو گیا تھا، بیان کو فرمانے کے لیے ہزاروں پنے بھی کافی نہیں ہوں گے۔ وہ سام نبوت کے پروانے جو کچھ دنوں تک زمال نبوت کا دیدار نہ کرتے تو ان کے دل بے قرار ہو جایا کرتے تھے اور ان کی آنکھوں میں آنسو آ جایا کرتے تھے۔ ظاہر ہے کہ عاشق رسول پر جانے ہمیشہ کی جدائی کا کتنا زبردست صدمہ عظیم ان کو پہنچا ہوگا۔ صحابہ اکرام نے جب اس بات کو سنا تو اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھے تھے، ان کی عقلوں نے کام کرنا بند کر دیا تھا، ان کو آواز آنی بند ہو گئی تھی، اس قدر ان کے ہوش اڑ گئے تھے، ان کے لیے سوچنا بھی مشکل ہو گیا تھا کہ اب وہ کیا کہیں اور کیا کرے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ پر ایسی سختی طاری ہو گئی تھی، وہ ادھر ادھر بھاگتے بھاگتے پھر رہے تھے، مگر وہ کسی سے نہ کچھ کہہ رہے تھے اور نہ ہی کسی سے کچھ سن رہے تھے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ رنج اور غم میں کچھ اس طرح سے نڈھال ہو کر بیٹھے تھے کہ ان میں اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے کی بھی ہمت باقی نہیں رہی تھی۔ حضرت عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالی عنہ کے دل پر ایسا دھکا لگا کہ وہ اس صدمے کو برداشت نہ کر سکے اور ان کو ہارٹ فیل ہو گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس قدر ہوش و حواس کھو بیٹھے تھے، انہوں نے تلوار کھینچ لی تھی اور ننگی تلوار کو مدینے کی گلیوں میں ادھر ادھر آتے اور یہ کہہ رہے تھے کہ اگر کسی نے بھی یہ کہا کہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وفات ہو گئی ہے کہ میں اسی تلوار سے اس کی گردن کو اڑا دوں گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ وفات کے بعد حضرت عمر اور حضرت مغیرہ بن سوا اجازت لے کر مکان میں آپ کے کمرے میں داخل ہوئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور کریم رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دیکھ کر کہا کہ شاید محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو سختی کا دورہ پڑ گیا ہے اور وہ بے ہوش ہوئے ہیں، نہ کہہ کر اپنے دل کو تسلی دے کر وہ وہاں سے چلے گئے تھے۔ حضرت مغیرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اے عمر، تمہیں کچھ خبر بھی ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا وصال ہو چکا ہے؟ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے آپے سے باہر ہو گئے اور تڑپ کر بولے کہ اے مغیرہ، تم جھوٹے ہو، حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس وقت تک انتقال نہیں کر سکتے جب تک اس دنیا سے ایک ایک منافقین کا خاتمہ نہ ہو جائے۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وفات کے وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سکھ میں تھے، جو مسجد نبوی سے شاید 1 میل کی دوری پر تھا، کیونکہ ان کی بیوی حضرت بنت خرجہ وہیں پر رہتی تھی۔ سوموار کی صبح کو مرض میں کمی نظر آئی تھی، کچھ سکون حاصل ہوا تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خود حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو جانے کی اجازت دے دی تھی، تم سکھ کو چلے جاؤ اور اپنے بیوی بچوں کو دیکھ کر آؤ۔ بخاری شریف میں روایت ہے کہ جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر سکھ سے آئے تو انہوں نے کسی سے نہ کچھ کہا نہ کچھ سنی، سیدھے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے کمرے میں چلے گئے تھے اور حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرے انور سے چادر ہٹا کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر جھکے اور آپ کی دونوں آنکھوں کے بیچ نہایت ہی غمجوشی سے ایک بوسہ دیا اور کہا کہ آپ کی زندگی، آپ کی وفات دونوں ہی حالاتوں میں پاکیزہ رہے اور میرے ماں باپ آپ پر دونوں فدا ہیں، ہرگز خدا بند تعالیٰ آپ پر دو موتوں کو جمع نہیں فرمائے گا، اور آپ کی جو موت لکھی تھی آپ اس کے ساتھ وفات پا چکے ہیں۔ اس کے بعد آپ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مسجد میں تشریف لے آئے تھے۔ وقت حضرت عمر لوگوں کے سامنے تقریر کر رہے تھے، آپ نے فرمایا کہ اے عمر بیٹھ جاؤ۔ حضرت عمر نے بیٹھنے سے انکار کر دیا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں چھوڑ دیا، خود لوگوں کو متوجہ کرنے کے لیے خطبہ دینے شروع کر دیا تھا۔ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے جو لوگ محبت کرتے تھے وہ اب جان لے کہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا وصال ہو گیا ہے۔ جو آدمی تم میں سے خدا کی عبادت کرتا تو وہ خدا زندہ ہے اور وہ کبھی نہیں مرے گا۔ پھر اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے سورہ آل عمران کی ایک آیت تلاوت فرمائی تھی، جس کا ترجمہ یہ تھا: محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک رسول ہیں، پہلے بھی بہت سے رسول اس دنیا میں آ چکے ہیں، اور وہ انتقال فرما جائیں، شہید ہو جائیں تو کیا تم ان کے دین سے پھر جاؤ گے، پلٹ جاؤ گے؟ تم اس سے اللہ تعالیٰ کا کچھ بھی نقصان نہیں کرو گے، اگر تم پلٹ گئے تو اس میں تمہارا ہی نقصان ہے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ آیت تلاوت کی تو ہمیں معلوم ہو گیا، پہلے میں اس آیت کو جانتا ہی نہیں تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب میں نے اب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے سورہ عمران کی ہے آیت کو سنا تو مجھے معلوم ہو گیا کہ واقعی میں نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا ہے، اور حضرت عمر پریشانی کی حالت میں ننگی تلوار کے ساتھ جو بیان کر رہے تھے وہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وصال نہیں ہوا ہے، اس سے پھرے ان کے بیٹے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ گویا
ہم پر ایک پردہ پڑا ہوا تھا، اس آیت کی طرف ہمارا بالکل دھیان نہیں تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے خطبے میں اس پردے کو ہٹا دیا تھا۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پہلے ہی اپنی وصیت فرما دی تھی، مجھ کو کفنانا اور دفنانا میرے اہل بیت میں ہی میرے خاندان والے کریں گے۔ یہ خدمت آپ کے خاندان کے لوگوں نے ہی انجام دی تھی۔ چنانچہ حضرت فضل بن عباس، حضرت قسم بن عباس، حضرت علی بن عباس، حضرت عثمہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے مل کر آپ کو غسل دیا۔ آپ کی پلک مبارک کے اوپر جو پانی کے قطرے جم گئے تھے، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے سے محبت میں ان کو اپنی زبان سے چاٹ لیا تھا۔ اور جب آپ کا جنازہ تیار ہو گیا تو لوگ جنازے کے لیے ٹوٹ پڑے۔ پہلے مردوں نے، پھر عورتوں نے، پھر بچوں نے نماز جنازہ ادا کی۔ آپ کا جنازہ مبارک حجرے میں ہی تھا۔ باری سے تھوڑے تھوڑے لوگ اندر جاتے اور نماز پڑھ کر آ جاتے، لیکن اس وقت آپ کا کوئی امام نہیں تھا۔ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے قبر مبارک تیار کی، بیت نے ہی آپ کو قبر کے اندر اتارا تھا۔ اب کچھ صحابہ اکرام کا یہ بھی اختلاف ہوا کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کہاں دفن کیا جائے۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ مسجد نبوی میں ہی دفن کیے جائیں، کچھ لوگوں کا کہنا کہ صحابہ اکرام کی قبرستان میں ہی دفن کیے جائیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا تھا، وہاں پر رسول اور نبیوں کی وفات ہوتی ہے، ان کو اسی جگہ پر دفن کیا جاتا ہے۔ اور پھر جس جگہ آپ کی وفات ہوئی تھی حجرے میں ہی اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی قبر مبارک تیار کی گئی تھی اور آپ کو اسی کے اندر دفن کیا گیا تھا۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں جتنا پڑھا جائے، جتنا بیان کیا جائے اور جتنا سنا جائے وہ کم ہے۔ اس رمضان ہم اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مبارک زندگی کے بارے میں پڑھ رہے ہیں، آپ تک اس حدیث کو پہنچا رہے ہیں تاکہ آپ کو بھی معلوم ہو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی کس طرح کی تھی، کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وفات کس طرح سے ہوئی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وہ ہستی ہیں جن کے صدقے میں اللہ رب العزت نے اس پوری دنیا کو، پوری کائنات کو بنایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زندگی سے جڑی ہوئی ہر بات کو ہمیں پڑھنا اور سننا چاہیے، ہماری زندگی کا مین مقصد ہے اور اسی طریقوں پر ہمیں چلنا چاہیے۔ آمین۔ اور نیکسٹ ویڈیو میں ہم اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آگے کی زندگی کے بارے میں جانیں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا کرتے کہ آپ بھی خوش رہیے اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں اللہ آپ کی جائز دعا کو قبول فرمائے، آپ کے رمضانوں کو قبول فرمائے، آپ کی صحت میں برکت عطا فرمائے۔ آمین۔